بائبل کی صداقت دوسرا حصہ پینتاتوئخ یا تورات۔ بائبل مقدس کی پہلی 5 کتابیں تکوین، خروج، اخبار، عدد، تثنیہ شرح، پینتاتوئخ یا تورات کہلاتی ہیں۔ یہ 5 کتابیں حضرت موسیٰ کے نام سے منسوب۔ علماء بتاتے ہیں کہ ان کا لکھنے والا حضرت موسیٰ۔ پینتاتوئخ یونانی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے ایک ایسی کتاب جس کے 5 حصے یا 5 تہیں ہیں۔ یہ نام مصر کے شہر اسکندریہ میں پکارا جاتا تھا۔ اس شہر میں اسکندر اعظم کے زمانے میں 10 لاکھ یہودی آباد تھے۔ 150 سے 250 قبل از مسیحی عبرانی لوگوں میں یہ باتیں چلتی رہتی تھیں کہ ہماری شریعت کی کتاب کے 5 حصے ہیں۔ پینتاتوئخ کا لفظ اسی شہر کے لوگ استعمال کرتے تھے کیونکہ وہاں یونانی زبان بولی جاتی تھی۔ جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا کہ وہاں پر 10 لاکھ یہودی موجود تھے جن کی مادری زبان عبرانی تھی، اور ان کے صحائف، ان کے تمار یا ان کی کتابیں وہ بھی عبرانی زبان میں تھیں۔ اور چونکہ اس وقت یونانی زبان جو تھی یہ ایک سرکاری زبان تھی اور اسکولوں میں بچوں کے لیے اس زبان کو لازمی قرار دیا گیا تھا، اس لیے یہ یہودی لوگ جو وہاں پر آباد تھے ان کے بچے اسکولوں میں یونانی زبان پڑھتے تھے، اور ان کی اپنی کتابیں جو تھیں یا ان کے تمار یا ان کے صحائف وہ عبرانی زبان میں تھے۔ یہودیوں کو خطرہ تھا کہ ہمارے بچے جو یونانی زبان پڑھتے ہیں وہ ان کے مذہب کے بارے میں زیادہ جانیں گے اور ان کے مذہب کی طرف مائل ہو جائیں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ ہم اپنے صحائف، اپنے تمار اکٹھے کریں، ان کی ترتیب بنائیں اور پھر ان کا یونانی زبان میں ترجمہ کرائیں تاکہ ہمارے بچے اپنے مذہب کے بارے میں اور اپنی الہامی کتابوں کے بارے میں جان سکیں۔ اس مقصد کے لیے یہودیوں نے 12 قبیلوں میں سے 6 علماء کو دعوت دی جو پاک صحائف سے گہری دلچسپی اور واقفیت رکھتے تھے۔ ان کو اسکندریہ میں بلایا گیا تاکہ اکٹھے ہو کر وہ صحائف اور تمار اکٹھے کر کے ان کی ترتیب بنائیں۔ اس وقت 72 لوگ تو اکٹھے نہ ہوئے، 2 کسی خاص وجہ سے حاضر نہ ہو سکے اور وہاں 70 لوگ اکٹھے ہوئے، اور ان 70 بزرگوں نے اپنے صحائف، اپنے تمار اکٹھے کیے، ان کی ترتیب بنائی اور پھر ان کا یونانی زبان میں ترجمہ کروایا، اور یہ ترجمہ سیپٹویجنٹ ترجمہ کہلاتا ہے، یعنی 70 کا مجموعہ۔ تورات عبرانی زبان کا لفظ ہے، اور فلسطین میں رہنے والے یہودی پہلی 5 کتابوں کو تورات کہتے تھے، یعنی شریعت کی
किताबें। वो यूनानी लफ्ज पेंटातोइक इस्तेमाल नहीं करते थे, बल्कि शरीयत की इन 5 किताबों के लिए अब्रानी लफ्ज इस्तेमाल करते थे, तौरात। इसलिए शरीयत की 5 किताबों के लिए 2 अल्फाज इस्तेमाल किए गए, पेंटातोइक या तौरात। शरीयत की 5 किताबों की अपनी सच्चाइयाँ। पहली सच्चाई ये है कि एक ही वाहिद खुदा है और उसके बराबर कोई और खुदा नहीं। इसलिए उसी वाहिद खुदा की परस्तिश करनी चाहिए और उसी वाहिद खुदा से खास मदद मांगनी चाहिए और उसके बंदों के साथ मिलकर उसकी इबादत और उसकी परस्तिश करनी चाहिए। दूसरी सच्चाई जो इन 5 किताबों में है, जिस तरह खुदावंद अपने नविश्तों के जरिए सिखाता है, उसकी पाक मर्जी और हुक्मों के मुताबिक उसकी इबादत करनी चाहिए। तीसरी सच्चाई जो इन 5 किताबों में है वो है खुदा हर वक्त और अबद तक हमारे साथ रहता है, इसलिए हमें भी हमेशा उसके वफादार रहना है। पेंटातोइक या तौरात शुरू से खुदा के 10 हुक्म सारी शरीयत की बुनियाद बन गए। खरूज 20 बाब 2 आयत से 17वीं आयत तक, तस्नीह शरा 5 बाब 14वीं आयत से 18वीं आयत तक। हज़रत मूसा की 5 किताबें जो शरीयत की किताबें कहलाती थीं, बाद में पेंटातोइक बन गई। तस्नीह शरा 31 बाब 24 से 26वीं आयत। दाऊद के वक्त में 5 किताबें पेंटातोइक मूसा की शरीयत कहलाती थी। अहबार 18 बाब 23वीं आयत। जलावतनी के बाद मूसा की शरीयत या मूसा की किताब कहलाती थी। नहमिया 1 बाब 8वीं आयत। अहद जदीद में यानी नए अहदनामे में पेंटातोइक के बारे में खुदा यीशु मसीह तौरात का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मैं तौरात या सहाफ़े अंबिया को मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने के लिए आया। मत्ती 5 बाब 17 आयत। इन 5 किताबों में खुदा अहद बांधता है। खुदा ने हजरत इब्राहिम से अहद बांधा। खुदा ने फरमाया, मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो वो बरकत का बायस होगा। तकवीन की किताब 12वां बाब पहली 3 आयत। खुदा इसहाक से अहद बांधता है और फरमाता है, ना डर, क्योंकि मैं तेरे साथ, मैं अपने खादम इब्राहिम की खातिर तुझे बरकत दूंगा और तेरी नस्ल बढ़ाऊंगा। तकवीन 26 बाब 23वीं से 24वीं आयत। खुदा यकूब से अहद बांधता है और फरमाता है, ये जमीन जिस पर तू सोता है मैं तुझे और तेरी नस्ल को दूंगा और तेरी नस्ल जमीन की गर्द की तरह होगी। तकवीन 28 बाब 10वीं से 14वीं आयत तक। खुदा मूसा के जरिए अपनी कौम बनी इसराइल के साथ अहद बांधता है। अहद ये है, अगर तुम मेरे हुक्मों को मानोगे, मेरे हुक्मों को पूरा करोगे, तो सब कौमों में तुम मेरे
خاص لوگ ہوں گے۔ تثنیہ شرح 5 باب 6 سے 21 آیت۔ یہ ہے بائبل کی صداقت دوسرا حصہ۔